भारत दो महाजों पर बुरे तरीके से फंस चुका है। ईरान पर अमेरिका का हमला न करने की वजह सामने आ चुकी है। अगर एक गोली भी चलती अमेरिका की जानिब से तो फिर वो जंग जो होनी थी वो सिर्फ अमेरिका तक महदूद नहीं रहनी थी, बल्कि वो 5 से 6 मुल्कों तक फैल जानी थी, जिस वजह से अमेरिका पर दबाव डाला गया और अमेरिका ने अपना फैसला मौखर कर दिया। नाज़रीन, अमेरिका पर किस किस ने दबाव डाला? अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने क्या स्टेटमेंट्स दी, क्या कहा था कि हम हमला अब नहीं कर रहे, क्या वजूहात पेश की गई थी, अचानक से ऐसे यू टर्न क्यों लिया गया, अंदरूनी कहानी सामने आ चुकी है। नाज़रीन, यूरोपीय यूनियन भी पाकिस्तान की सिफारतकारी की तारीफ किए बगैर नहीं रह सकता। पाकिस्तान का गर्विदा हो चुका है। पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर फैंस की तादाद बढ़ती चली जा रही है, चाहे वो दिफाई एतबार से हो, पाकिस्तान की डिप्लोमेसी हो, पाकिस्तान के इंटरनेशनल रिलेशंस हो, या फिर पाकिस्तान की माशी बेहतरी हो, पाकिस्तान के अंदर डेवलपमेंट हो। तो अब पाकिस्तान इज ऑन द राइट ट्रैक और अब दुनिया भी इस बात का एतराफ़ कर रही है। नाज़रीन, सिर्फ ये नहीं बल्कि भारत के हवाले से कुछ मज़ीद खबरें भी हैं, कुछ सरप्राइजेज हैं उनके लिए, और भारत को ईरान से एक बहुत बड़ा अपसेट मिला है। वो क्या अपसेट है उस पर भी नाज़रीन आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, अमेरिका के साथ पाकिस्तान की जो कामयाब सिफारतकारी है उस पर बैनुल-अक़वामी मीडिया अब क्या रिपोर्ट कर रहा है वो भी आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, भारत की अगर बात की जाए, भारत को ईरान से एक बहुत बड़ा अपसेट मिला है। भारत ने चाबहार बंदरगाह को छोड़ दिया है। चाबहार बंदरगाह से इनखिला भारत का शुरू हो चुका है। वो अभी तक चले चुके होंगे, वहाँ से चले गए होंगे, भाग चुके होंगे, और नाज़रीन इसको भारत की एक बहुत बड़ी नाकामी करार दिया जा रहा है। द रीज़न बिहाइंड दैट कि वहाँ पर भारत ने करनी थी ट्रेड, वहाँ से भारत ने अपना एक ट्रेड रूट बनाया हुआ था। एडवांस में $130 मिलियन की पेमेंट की गई थी ईरान को, लेकिन अब चूंकि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, अमेरिका की जानिब से ईरान पर सैंक्शंस लगाई गई हैं, तो उस नतीजे में चाबहार पोर्ट पर जितने भी उनके शिप्स मौजूद थे, ट्रेड शिप्स मौजूद थे, उनको वापस बुला लिया गया भारत, और अब भारत चाबहार पोर्ट को, चाबहार बंदरगाह को इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। पहला अपसेट भारत के लिए। दूसरा अपसेट, भारत का एक प्रोग्राम है MRFA, मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट का एक प्रोग्राम है, जिसके तहत 114 जंगी तैयारे उन्होंने इंडक्ट करवाने अपनी एयरफोर्स में, लेकिन क्या वो इंडक्ट करवा पाएगा? बिल्कुल भी नहीं। द रीजन बिहाइंड दैट, क्योंकि नाज़रीन भारत के करंट स्क्वाड्रंस कितने हैं? 29 स्क्वाड्रंस है, और उनको रिक्वायर्ड कितने हैं? 42 स्क्वाड्रंस अप्रूव हो चुके हैं। अब अगर बात की जाए, भारत को अगर 2 महाजों पर जंग का सामना करना पड़ जाए तो 3 स्क्वाड्रंस की कमी भारत के अंदर मौजूद है, और भारत के अपने प्रोग्राम्स, मकामी तौर पर जो तैयार करदा उनके प्रोग्राम्स हैं, मकामी तौर पर उनके तैयार करदा जो जेट्स हैं, उनकी प्रोडक्शंस भी इंतहाई लो है। उनकी प्रोडक्शंस लो होने की वजूहात ये है क्योंकि वो रिलाय कर रहे हैं बैरूनी साजो सामान पर, दूसरे ममालिक के साजो सामान पर, चाहे उनका इंजन हो, चाहे उनकी एवियोनिक्स हो, चाहे उनका रडार हो, जिसकी वजह से अब भारतीय एयरफोर्स खुद मुख्तार नहीं है, बल्कि डिपेंड कर रही है दूसरे ममालिक पर, और दूसरे ममालिक पर डिपेंड कर रही है तो दैट्स द रीज़न उनके स्क्वाड्रन मुकम्मल नहीं हो पा रहे। और ये भारत इसीलिए अब भीगी बिल्ली की तरह खामोश बैठा हुआ है। अब उन्हें पता है कि पाकिस्तान पर मामूली सा भी हमला करने की कोशिश की तो उनकी फिर वो पिटाई होनी है, जिसको वो कभी भुला नहीं पाएंगे, क्योंकि उनकी एयरफोर्स के जितने हादसात हैं, भारत पूरी दुनिया में एविएशन के हादसात में सरे फहरिस्त आ चुका है। तो उसको देखते हुए अब भारत उतनी प्रोडक्शन नहीं कर पा रहा, जो कि भारत के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। दूसरी जानिब भारत को सोर्स कोड भी नहीं मिल रहा। भारत जो तैयारे राफेल लेना चाहता है, दीगर तैयारे जो लेना चाहता है, सोर्स कोड नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से भारत अपने सिस्टम्स, AI का सिस्टम्स हो गया, कोई दीगर सिस्टम्स हो गए, मिसाइल सिस्टम्स हो गए, रॉकेट्स हो गए, जो भी हो गए छोटे मोटे सिस्टम्स जो उस फाइटर जेट के अंदर वो नस्ब करना चाहता है, वो भी नस्ब नहीं कर सकता। तो भारतीय एयरफोर्स मुकम्मल तौर पर इस वक्त जो है बड़े बुरे तरीके से फंस चुकी है, और बिल्कुल भी इनकी खुद मुख्तारी हमें नज़र नहीं आ रही। भारतीय एयरफोर्स के लिए ये एक बहुत बड़ा धचका है, जिसके हवाले से पूरे भारत में इस वक्त मोदी सरकार पर, उसकी पॉलिसीज पर और भारतीय एयरफोर्स पर तनकीद की जा रही है। पाकिस्तान की यूरोपीय यूनियन ने भी तारीफ की है।
یورپی یونین بھی پاکستان کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکا. ہاؤ؟ انہوں نے پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کی تعریف کی ہے, انہوں نے پاکستان کی کامیاب ڈپلومیسی کی تعریف کی ہے. جس طریقے سے پاکستان نے بھارت کو ایک اسٹریٹجک پارٹنر سمجھا جاتا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے, امریکہ کی جانب سے, امریکہ کا, اور پوری دنیا یہ جانتی تھی کہ بھارت ایک اچھا پارٹنر ہے امریکہ کا, لیکن ڈسپائٹ آف دیٹ اگست 2025 کے اندر پاکستان کا ٹیرف 29% سے کم کر دیا جاتا ہے 19%, اور بھارت کا ٹیرف 50% تک بڑھا دیا جاتا ہے 25% سے. تو اب یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نے کس طریقے سے کامیاب سفارتکاری کی, پاکستان نے کرپٹو کاؤنسل کے اندر کس طریقے سے انویسٹ کیا, فوری طور پر اس کا قیام, پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اس کے ایم او یوز, ان کے جو بڑے کلوز ٹائز ہیں ٹرمپ کے انر سرکل تک رسائی حاصل کرنے کے لیے. یہ بین الاقوامی رپورٹس اس بات کو ناظرین رپورٹ کر رہی ہیں, بتا رہی ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان نے اپنی راہ ہموار کی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. تو ڈونلڈ ٹرمپ کے انر سرکل تک رسائی مل گئی پاکستان کو کرپٹو کاؤنسل کے تھرو, دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کارروائیوں کے تھرو, اور پھر امریکی افسران کو جو قتل کیا گیا تھا ان کا مجرم امریکہ کو تھمانے کے تھرو. دوسری جانب بھارت وہاں پر فرمز ہائر کر رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے دوستوں کی الائز کی فرمز ہائر کر رہے ہیں کہ ہماری ملاقات ہو جائے. تو دس شوز ویئر انڈیا اینڈ ویئر پاکستان از اسٹینڈنگ. ناؤ ہو از دا نیٹ ریجنل اسٹیبلائزر, ہو از کنسیڈرڈ ایز اے اسٹریٹجک پارٹنر آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس؟ آبویسلی پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے پاکستان. تو ناظرین اب پاکستان تو اسٹریٹجک پارٹنر بن چکا ہے, لیکن ایران کی سچویشن کی اگر بات کی جائے 1979 کے ریولوشن کے بعد 2025 کے اندر جب احتجاج ہوتے ہیں تو ان احتجاجوں کو 1979 کے بعد سب سے بڑے احتجاج تصور کیا جا رہا تھا. بڑے پیمانے پر اس کے اندر لوگ نکلے اور خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہونے کی کوشش بھی کی جا رہی تھی. ایسا لگ رہا تھا کہ ایک نیا ریولوشن آ جائے گا, یہ بیرونی میڈیا اس بات کو رپورٹ کر رہا تھا. لیکن وہ احتجاج تھم جاتے ہیں, وہ احتجاج ختم ہو جاتے ہیں, معاملات نارملائز ہو جاتے ہیں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھتی ہوئی دکھائی دی. کیا وہ کشیدگی ختم ہو گئی؟ جواب اس کا ہے بالکل بھی نہیں. وہ کشیدگی تھم چکی ہے فور اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم. سینکشنز لگائی گئی. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے این ٹائم پر آ کر ایران پر حملہ کیوں نہیں کیا؟ بیکاز ایران نے واضح طور پر ایک پیغام دیا تھا کہ اگر ہم پر حملہ کیا ان کے فورن منسٹر عباس عراقچی نے تو ہم رسپونڈ کریں گے, ہم جواب دیں گے. اور ایران کی سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ اگر ہم پر حملہ کیا گیا تو امریکی اڈے اور بیسز یہ جتنی بھی موجود ہیں مشرق وسطیٰ کے اندر ان کو چن چن کر نشانہ بنایا جائے گا. سعودی عرب, قطر, عمان, جہاں جہاں پر امریکہ کی بیسز موجود تھی اب ان کو خطرہ ہو گیا ایران کے اس دھمکی, اس ایک اعلان کے بعد. انہوں نے پھر ٹرمپ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی. ٹرمپ پر دباؤ ڈالا گیا کہ اگر انہوں نے ایران پر حملہ کیا تو پھر یہ جنگ صرف امریکہ اور ایران کے درمیان محدود نہیں رہے گی بلکہ ہمارے ملک تک بھی پہنچ جائے گی. جس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے فیصلے کو تبدیل کیا. لیکن ناظرین صرف یہی ایک فیصلہ نہیں تھا, ڈونلڈ ٹرمپ کو اس فیصلے میں نیتن یاہو نے بھی مؤخر کرنے کا حکم دیا اور یہ کہا کہ اس فیصلے کو مؤخر کر دیا جائے کیونکہ ایران نے جس طریقے سے اپنے جو ہائپر سونک بیلسٹک میزائلز نکالے تھے انہوں نے اپنے تمام تر سسٹمز, راکٹس, ڈرونز تل اویو اور حیفا پر ٹارگٹ کرنے کے لیے لوڈ کر لیے تھے. تو دیٹ واز دا ٹائم وین نیتن یاہو ریئلائزڈ کہ اگر یہ جنگ ہوتی ہے, اگر ایران پر حملہ ہوتا ہے تو پھر ہماری سیکیورٹی پر بھی ایک سوال اٹھ جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ نیتن یاہو کے گھر کے باہر تل اویو میں, حیفا میں بڑے پیمانے پر مظاہرے. تو دونوں اطراف سے نیتن یاہو کو اپنی سچویشن خراب ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی جس کی وجہ سے ان تمام تر ممالک نے امریکہ کو اپنے فیصلے کو ریکنسیڈر کرنے کو کہا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ چونکہ پھانسی کی سزائیں مؤخر ہو چکی ہیں, پھانسی کی سزائیں نہیں دی جا رہی, پروٹیسٹرز کو قتل بھی رک چکے ہیں, تو ہم اپنا فیصلہ واپس لیتے ہیں, اپنا ڈیسیجن واپس لیتے ہیں اور ہم ایران پر حملہ نہیں کریں گے. کیا یہ ان ممالک کی وجہ سے ہوا یا ڈونلڈ ٹرمپ بھی گھبرا چکا تھا؟ آپ کیا سوچتے ہیں اس متعلق کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.